हेलो व्यूवर्स, होप यू ऑल आर फाइन। सबसे पहले मैं आपको खुश आमदीद कहूँगा अपने चैनल हो प्रेगनेंसी एंड प्रिकॉशन पर, और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपको प्रेगनेंसी और इससे रिलेटेड जितने मसले मसाइल होते हैं, कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, यानी हमल और हमल के दौरान जितने भी मसले मसाइल होते हैं, उन मसले मसाइल में कौन सी अद्वियात इस्तेमाल की जाती हैं, और इसके साथ साथ फर्स्ट वीक से लेकर 40 वीक तक, यानी कि बच्चे के डिलीवर होने तक जो मसले मसाइल होते हैं या बच्चे में वीक बाय वीक जो भी चेंजिंग आती हैं, वो इसके बारे में वीडियोस आपसे शेयर करने वाला हूँ। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। आज इस वीडियो में मैं टोटली कोविड-19 वैक्सीन के बारे में बात करने जा रहा हूँ कि कोविड-19 वैक्सीन का इस्तेमाल प्रेगनेंसी में यानी हमल के दौरान इसको लगवाया जा सकता है या नहीं लगवाया जा सकता। यानी किन औरतों को हमल के दौरान कोविड-19 वैक्सीन का इस्तेमाल लाजमी करना चाहिए या लगवानी चाहिए। इसके साथ साथ वो औरतें जो ब्रेस्ट फीडिंग करा रही होती हैं या मेंस्ट्रुअल साइकिल में होती हैं, क्या उनको कोविड-19 वैक्सीन का इस्तेमाल करना चाहिए नहीं करना चाहिए। क्योंकि कोविड-19 वैक्सीन को लेकर बहुत सारी मिथ हैं और बहुत सारी गलत अफवाहें जो कि मार्केट में बहुत ज़्यादा सर्कुलेट कर रही हैं, और इसकी वजह से बहुत सारे लोग इस वैक्सीन से कतरा रहे हैं या हेजिटेट हो रहे हैं कि इस वैक्सीन से किसी तरीके से बचा जाए या इसको ना लगवाया जाए। तो टोटली आज इस वीडियो में इन तमाम सवालात के मैं जवाब देने जा रहा हूँ, तो मेरी वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले मैं बात करता जाऊँ उन औरतों की जो प्रेग्नेंट हैं यानी हामिल हैं। हामला औरतों में कोविड-19 वैक्सीन का इस्तेमाल डॉक्टर यूजुअली रिकमेंड कर रहे हैं, और स्पेशली उन औरतों को, उन फीमेल्स को बहुत ज़्यादा रिकमेंड कर रहे हैं जो कि हाई रिस्क फीमेल्स हैं। इसमें हाई रिस्क में वो लोग आ जाते हैं जिनकी पब्लिक डीलिंग बहुत ज़्यादा होती है, ख़ास तौर पे जिनका प्रोफेशन ऐसा होता है, यानी कि ऐसे शोबों में काम करती हैं जिसमें बहुत ज़्यादा उनको दूसरे लोगों के साथ इंटरेक्ट करना पड़ता है, इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा होती है। ख़ास तौर पे उसमें डॉक्टर्स आ जाते हैं, टीचर्स आ जाती हैं, प्रोफेसर्स आ जाते हैं, और इसके साथ साथ हेल्थ केयर वर्कर्स आ जाते हैं जिसमें नर्सिस हैं, मेडिकल स्टाफ है। ये सारे ऐसे प्रोफेशंस हैं या शोबे हैं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा दूसरे लोगों के साथ इंटरेक्ट करना पड़ता है, इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा होती है, और आपको पता है जितनी इंटरेक्शन ज़्यादा होगी उतने ही आप हाई रिस्क सिचुएशन में चले जाएंगे। यानी कि जितना आपका लोगों के साथ मिलाप ज़्यादा होगा, आपको कोविड-19 होने के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। तो वो औरतें, वो ख़ास तौर पे हामला औरतें जो इन शोबों से ताल्लुक़ रखती हैं, वो हाई रिस्क फीमेल्स होती हैं। उन औरतों को चाहिए कि अगर वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं, हमल उनको ठहर जाता है, तो उन लोगों को चाहिए वो कोविड-19 वैक्सीन का इस्तेमाल लाजमी करें, ताकि वो प्रीमेच्योर लेबर से बच सकें या उनके बच्चा प्रीमेच्योर डिलीवर होने से बच सके, और उनकी जो प्रेगनेंसी में जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उनसे भी बच सकें। तो उन औरतों को चाहिए वो कोविड-19 वैक्सीन का इस्तेमाल लाजमी करें। अब सवाल ये पैदा होता है कोविड-19 वैक्सीन में से कौन सी वैक्सीन बेस्ट है प्रेगनेंसी में, उसके बारे में मुख्तलिफ राय हैं। अभी डाटा कलेक्ट हो रहा है, इतनी ऑथेंटिक कोई इतनी इंफॉर्मेशन अभी तक सामने नहीं आई। CDC के मुताबिक और WHO के मुताबिक फाइज़र और मॉडर्ना जो है, अगर को प्रेगनेंसी यानी हमल के दौरान अगर इसका इस्तेमाल किया जाता है तो ये यूजली सेफ कंसीडर की जाती है। दूसरे नंबर पर मैं उन औरतों की बात करता जाऊँ जो कि बच्चे को डिलीवर कर चुके हैं, यानी कि जिनके यहाँ पैदाइश हो चुकी होती है बच्चे की। तो उन पैदाइश होने के बाद जो सबसे बड़ा काम होता है एक मदर का, वो ब्रेस्ट फीडिंग होता है, यानी कि बच्चे को फीड कराना होता है। और जो औरतें बच्चों को फीड करा रही होती हैं, ब्रेस्ट फीडिंग करा रही होती है, तो उनके दिमाग में यही वसवसे होते हैं कि अगर वो कोविड-19 वैक्सीन लगवा लेती हैं तो उनके बच्चे पर कोई असर तो नहीं होगा, यानी बुरा असर या कोई साइड इफ़ेक्ट तो सामने नहीं आएगा। मैं आपको बताता जाऊँ कोविड-19 वैक्सीन की जितनी भी इस टाइम मार्केट में जो कोविड-19 वैक्सीन मौजूद हैं, उसमें किसी भी वैक्सीन में वायरस लाइव नहीं है, यानी कि ज़िंदा वायरस आपकी बॉडी में इंजेक्ट नहीं किया जाता। वायरस के कुछ टुकड़े होते हैं, जैसे स्पाइक प्रोटीन कहते हैं या मैसेंजर RNA कहते हैं, वो डायरेक्ट इंटर किए जाते हैं, उससे एंटीबॉडीज़ बनते हैं, और ये एंटीबॉडीज़ जो हैं अगर ब्रेस्ट फीडिंग मदर
لگواتی ہیں تو ان کی باڈی میں یہ سرکولیٹ کرنا شروع کر دیتی ہیں، اور یہ اینٹی باڈیز جس بچے کو فیڈ کرا رہے ہیں اس میں بھی سرکولیٹ کر جاتی ہیں، اور اینٹی باڈیز بچے کو کسی بھی قسم کا نقصان نہیں پہنچاتی، اور کسی حد تک وہ بچے کو کرونا وائرس سے پروٹیکٹ بھی کر سکتی ہے۔ اس کے اوپر اسٹڈیز جاری ہیں۔ تو دیکھا گیا ہے کہ اگر بریسٹ فیڈنگ مدر کووڈ-19 ویکسین کا استعمال کرتی ہیں یا لگواتی ہیں تو اس کا کسی بھی قسم کا برا اثر نہیں پڑتا ان کے بچے پر جس کو وہ فیڈ کرا رہی ہوتی ہیں۔ تیسرے نمبر پہ میں ان فیمیلز کی بات کرتا ہوں جو ان کو مینسٹرل سائیکل چل رہا ہوتا ہے، یعنی جن کو پیریڈز چل رہے ہوتے ہیں، کیا پیریڈز کے دوران اس کا استعمال لگوائی جا سکتی ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں اگر پیریڈز کے دوران اس کو لگوایا جائے تو اس کا کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے ان کے پیریڈز کو ریگولر کرنے میں، یا پیریڈز سے اس کا کوئی کسی بھی قسم کا لنک نہیں ہے، کیونکہ جیسے یہ ویکسین آپ کی باڈی میں انٹر ہوتی ہے تو یہ آپ کی امیون سسٹم کو بوسٹ کرتی ہے، امیون سسٹم کو اسٹیمولیٹ کرتی ہے کہ وہ کرونا وائرس کے خلاف اینٹی باڈیز بنائے، اور اس کا کسی بھی قسم کا عمل دخل نہیں ہے آپ کے ہارمونل چینجنگ میں، یا ہارمون کو کسی بھی قسم سے کسی بھی طرح سے وہ ڈسٹرب نہیں کرتی۔ تو وہ عورتیں جن کو مینسٹرل سائیکل ہوتے ہیں یا جن کا پیریڈ چل رہے ہوتے ہیں وہ بلا جھجک کووڈ-19 ویکسین کا استعمال کر سکتی ہیں۔ بالکل آخری میں کچھ ایسی مس انفارمیشن جو کہ کووڈ-19 ویکسین کے بارے میں بہت زیادہ پھیلائی جاتی ہے اس کے بارے میں بات کرتا جاؤں۔ آج کل بہت زیادہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر کووڈ-19 ویکسین کا استعمال فیمیل یا مردوں میں دونوں میں اگر کیا جائے، خاص طور پہ ینگ کپلز میں کیا جائے تو وہ انفرٹیلٹی کا شکار ہو جاتے ہیں، یعنی کہ ان کے جو اولاد پیدا کرنے کے جو چانسز ہوتے ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں، نیچے چلے جاتے ہیں، یا وہ انفرٹائل ہو جاتے ہیں یا بے اولاد رہ سکتے ہیں۔ یہ مختلف قسم کی مس انفارمیشن ہے، افواہیں ہیں، ریومرز ہیں جو کہ مارکیٹ میں بہت زیادہ سرکولیٹ کرتی ہیں، اور اس کو لے کر بہت زیادہ خاص طور پہ ینگ کپلز بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ یہ اگر ویکسین لگواتے ہیں تو ان کے ساتھ یہ مسئلہ سامنے نہ ہو جائے۔ تو میں آپ کو بتاتا جاؤں کووڈ-19 ویکسین کا استعمال اگر آپ کرتے ہیں یا لگواتے ہیں، اس کا کسی بھی طرح کا کوئی تعلق نہیں ہے آپ کے ہارمونل چینجنگ میں یا انفرٹیلٹی کے ساتھ یا فرٹائل ہونے کے ساتھ۔ اس کا تعلق جو ٹوٹلی دیکھا گیا ہے کہ وہ آپ کے امیون سسٹم کے ساتھ ہے جو کہ اینٹی باڈیز بناتا ہے کرونا وائرس کے خلاف، اور کرونا وائرس کے خلاف ایسے ہی اینٹی باڈیز بناتے ہیں تو وہ کرونا وائرس سے آپ سے پروٹیکٹ کرتی ہے۔ اس کا کسی بھی طرح کا کوئی تعلق نہیں ہے آپ کے ہارمونز کے ساتھ یا آپ کے مینسٹرل سائیکل یا آپ کی فرٹیلٹی کو ڈسٹرب کرنے، کوئی بھی اس کا کوئی ایسا لنک نہیں دیکھا گیا یا کوئی بھی قسم کا ایسا ڈیٹا ابھی تک سامنے نہیں آیا۔ تو وہ کپل جو کہ کرونا ویکسین لگوانے سے کترا رہے ہیں، ہیزیٹیٹ کر رہے ہیں اسی وجہ سے یا اس مس انفارمیشن کی وجہ سے، ان کو چاہیے کہ وہ کرونا ویکسین کا استعمال کر سکتے ہیں۔ بالکل آخر میں بتاتا جاؤں وہ فیمیل جو کہ پریگننٹ ہوتی ہیں اور ویکسین کا استعمال نہیں کرتی یا ویکسین نہیں لگواتی تو ان کے جو بیمار ہونے کے چانسز ہوتے ہیں یا ان میں جو کمپلیکیشن کے چانسز ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ہوتی ہیں، اور جتنی بھی اگر 100% فیمیلز میں سے دیکھا جائے جن کو کووڈ-19 ہوتا ہے تو وہ پیشنٹ جتنے بھی پریگننسی میں خاص طور پہ جتنے بھی پیشنٹ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں کووڈ-19 پیشنٹ، اس میں سے موسٹلی 98% پیشنٹ وہی ہوتے ہیں جن کو ویکسین نہیں لگی ہوتی، یا وہ ہوتی ہیں جن کو ایک ڈوز لگی ہوتی ہے ویکسین کی، کیونکہ سیکنڈ ڈوز لگوانا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے کیونکہ وہ مین بوسٹر ڈوز ہوتی ہے، وہ اینٹی باڈیز کو بوسٹ کرتی ہے، اور جس کی وجہ سے آپ کرونا وائرس سے کافی حد تک محفوظ رہتے ہیں۔ تو وہ عورتیں جو پریگننٹ ہیں وہ کوشش کریں کہ کووڈ-19 ویکسین کا لگوائیں تاکہ وہ کرونا وائرس جیسی بیماری سے بچ سکیں۔ تو امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیں گے۔ تھینک یو۔